الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يفره المنع والجمود ولا يكدي منتقص سوى وكل مانع مذموم ما خلا هو المنان بفوائد النعم وعوائد المزيد والقسم مختلف عليه دهر فيختلف تلف منه الحال ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أسلم في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا قد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم مثلهم كمثل الذي استوقد النار كلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم تركهم في ظلمات لا يبصرون لا يه مجلس جوان مرگ کی یادگار میں منعقد ہو رہی ہے جس کو گزرے ہوئے ایک سال ہو گیا اور جس نے اپنے پورے خاندان کو ایک ایسا داغ مفارقت دیا جو ان افراد خاندان کے لیے بہت دنوں زندہ رہے گا آنا اور جانا شاید دنیا کی رونق ہے مگر یہاں کوئی داستان ظلم کہی جائے جہاں گفتگو
मजलूम के सब्र सुकून से हो, वहां ज्यादा दिल पर चोट लगती है और ऐसा मालूम होता है कि कायनात हजारों गर्दिशों के बावजूद अपने मुस्तकिल्लात अक्लिया पे बाकी है, अपने मुसल्लमात अव्वलिया पे बाकी है और जाहिर है कि अक्ल इंसान के लिए नेकी का तसव्वुर ही यह है कि जिस कदर हो सके इंसान जुल्म से दूर रहे और जिस कदर हो सके इंसान मजलूम की इआनत करे, मजलूम की मदद करे। अल्लाह ने मुश्किलात अमीरुल मोमिनीन सलावतुल्लाह उन्नीसवीं रमजान को अपने दोनों बेटों से जो वसीयत की और जिसको जामे नहजुल बलावा ने एक खास मकाम दिया नहजुल बलावा में, वो जुमला उस वसीयत का बड़ा अहम है। इरशाद फरमाया कूना लिज़्ज़ालिम खत्मा वलिल मज़लूम आउना, तुम दोनों जालिम के दुश्मन रहो और ऐ हसन ऐ हुसैन तुम दोनों मजलूम के मददगार बन जाओ। तो जहां इमाम ने अइम्मा को यह वसीयत की हो कि जालिम से दूर होने की कोशिश की जाए, मजलूम की नुसरत की जाए, वहां कलाम इमाम गोया तफसीर कुरान होता है। इरशाद हुआ ला तरकनू इलल्लज़ीना ज़लमू फतमस्सकुमुन्नार, खबरदार जुल्म करने वालों के नजदीक भी न जाओ, ऐसा न हो कि आतश जहन्नम तुमको खा जाए। बहरहाल कभी कभी ये घराना हो या कोई और घराना हो या कोई और मजलूम हो, उसके दिल दिमाग में एक शुभा सा ये पैदा होता है कि इतने मजालिम के बावजूद जालिम को फिर ये फुर्सत क्यों मिलती है, यह मोहलत क्यों मिलती है। तो मेरे मौला इरशाद फरमाते हैं कि शदीद तरीन इम्तिहान जो जालिम से लिया जाता है वो मोहलत दे कर लिया जाता है, उसको फुर्सत दी जाती है कि वो अपने हालात को बदल ले, मगर चूंकि जुल्म की आदत हो जाती है इसलिए वो जुल्म से मुंह नहीं मोड़ता। तो अब इस शुभे को इस तरह से दिल से हटा देना चाहिए कि अकलन जो चीज बुरी है वो जाते वाजिब को भी पसंद नहीं है, अल्लाह भी जुल्म करने वालों को दोस्त नहीं रखता है, इसलिए अंजाम बहर हाल जुल्म करने वालों का नापसंदीदा ही रहेगा, अंजाम उनका नाखूब ही रहेगा। इसलिए गुजरते हुए वक्त पर भरोसा न किया जाए और ये ख्याल न हो कि इतने दिन गुजर गए, इतनी रातें गुजर गईं, इतने साल गुजर गए
अभी तक कुछ नहीं हुआ, तो मैं समझता हूं कि ये फिक्र हमारे लिए जेब नहीं देती कि हम ये सोचें कि इतने दिन गुजर गए कुछ नहीं हुआ। हमारी हद तक तो ये है कि हम मर्जी मौला के साथ साथ रहें और उसकी खुशनूदी पर और उसके हुक्म पर सरे तस्लीम को हम किए हुए आगे बढ़ते जाएं। बात यह है, जैसा कि इब्तदाई आयतों में सूरह बकरा की इंसानियत को तीन हिस्सों में तकसीम कर दिया गया है। इब्तदाई आयतें आप हमेशा कुरान जब पढ़ते होंगे तो सूरह बकरा जब भी शुरू करें तो मालूम होगा कि इंसानियत को तीन हिस्सों में तकसीम कर दिया गया है। एक तो ये कि हुदन लिलमुत्तकीन, साहिबान तकवा है जो गैब पे ईमान लाते हैं, जो इन्फाक करते हैं, जो साहिबान ईमान हैं, जो रिस्क अल्लाह से लेते हैं और तकसीम करते हैं। दूसरा वो ग्रोह है इंसानियत का जो मुस्तकिल काफिर है, सवाउन अलैहिम अंज़रतहुम अम लम तुंज़िरहुम ला युमिनून। अब ए रसूल, तुम डराओ या न डराओ सब बराबर है उनके लिए, ये ईमान लाने वाले नहीं है। तीसरा गुरोह वो है कि जिस गुरोह से आलम इस्लाम में हैरानी है, जिस गुरोह से सारा आलम परेशान है, और ये वो गुरोह है कि जिनके मुतालिक ये मालूम करना मुश्किल हो जाता है कि इनका ताल्लुक किस जमात से है। यह तीसरा गुरोह है कि जिसके मुतालिक कुरान ने बड़ी तफसील से बहस की और ये कहा कि ये वो लोग हैं कि इज़ा क़ील लहुम ला तुफ़सिदू, जब उनसे कहा जाता है फसाद मत करो तो जवाब देते हैं इन्नमा नहनु मुस्लिहून, हम तो इस्लाह करने वाले हैं, हम फसाद नहीं करते। इरशाद हुआ नहीं, ये फासिद है। वइज़ा क़ील लहुम आमनू कमा आमना नासु क़ालू अनुमिनु कमा आमना सुफहा, जब उनसे कहा जाता है ईमान लाओ जैसे कि लोग ईमान लाते हैं तो कहते हैं कि अहमकों की तरह से ईमान लाए। कुरान कहता है अहमक तो यही है, मगर इसके बावजूद कुरान ये कहता है कि इनका आलम यह है, इज़ा लकुल लज़ीना आमनू, जब ये ईमान वालों की महफिल में बैठते हैं कालू आमन्ना, कहते हैं हम तो ईमानदार हैं, हम मोमिन हैं, हम आपके साथ हैं। वइज़ा खलौ इला शयातीनहिम, और जब अपने शैतानों के पास उनको तन्हाई मिलती है कालू इन्ना माकुम, वो कहते हैं हम तो तुम्हारे साथ हैं, नमा नहनो मुस्तहज़िऊन, हम तो मजाक उड़ा रहे थे। इरशाद फरमाया ये वो लोग हैं, ये वो लोग हैं कि ये अपनी रोशनी अपनी आग खुद भड़काते हैं। इनको बाहर से नूर नहीं मिलता, इनको खारिज से नूर नहीं मिलता, बल्कि ये खुद अपने चराग जलाते हैं। मसलहुम का मसल लज़िस्तौक़दा नारा, उनकी मिसाल यह है जैसे कोई आग जलाए। फलम्मा अज़ाअत मा हौलहू, जब वो आग अतराफ को उनके रोशन कर दे और कुछ नजर आने लगे, ज़हबल्लाहु बिनूरिहिम, खुदा बुझा देता है उस आग को। वो तरकहुम फी ज़ुलुमातिन ला युबसिरून, वो अंधेरों में रह जाते हैं जहां उनको कुछ भी नजर नहीं आता। सुम्मुन बुकमुन ओमियुन फहुम ला यरजऊन, ये गूंगे हैं, अंधे हैं, बहरे हैं, ये लौट के आने वाले नहीं हैं, ये वापस आने वाले नहीं हैं। तो बड़ी तफसील दी कुरान ने, फकत सूरह बकरा में नहीं, सूरह बकरा से लेके सूरह मुनाफिकून तक, कि
वो लोग इंसानियत के लिए इंतहाई तकलीफ दे हो जाते हैं कि जिनके मुतालिक न मोमिन ये कह सकता है कि ये क्या है, न काफिर ये कह सकता है। जिस तरफ जाते हैं उसी तरफ की बातें करते हैं, जहां बैठते हैं वही रुक हयात अख्तियार करते हैं। तो इन लोगों से जो परेशानी कभी कभी हमको लाहक होती है वो इंतहाई तकलीफ दे है। हमारी हद तक, हमारी कौमी जिंदगी की हद तक हमारा एक लायह अमल है, और वो लायह अमल ये है कि हमने ये महसूस कर लिया, मालूम कर लिया, हमने ताअक्कुल किया, हम समझ गए कि हमने अपने लिए मुक्तदा एक ऐसे घराने को बनाया है कि जिस घराने की दुनिया में नजीर नहीं है। अगर उस घराने की इस दुनिया में कहीं नजीर होती तो यह दुनिया उस नजीर को भी दुरूद में दाखिल कर देती, मगर न हो सका उनसे ऐसा। और जबरन वो करहन उस घराने को, दुनिया को तस्लीम करना पड़ा। हमारी हद तक ये बात वाजे है कि हमने चुन लिया है अपने लिए, हमने पसंद कर लिया है अपने लिए खुदा और रसूल की पसंद को कि उन लोगों को हमेशा मुक्तदा बनाया जाए जो रसूल और रसूल के अहकाम और उसकी मर्जी पर हमेशा चलते रहे और उनकी नजीर आलम में न मिल सकी। हमने तो तय कर लिया, मगर एक मुसीबत यहां है कि जहां हमसे कोई आके ये कहे कि हम भी उन्हीं को मानते हैं मगर अमल वो करें जो उनकी मर्जी के खिलाफ होता है, तो उस वक्त हमारे दिल और दिमाग पर बड़ा भार होता है और हम हैरान हो जाते हैं कि ये क्या होता है। मासूम की मर्जी नहीं है, मासूम की मर्जी नहीं है। छोटी सी मिसाल आपको दे के चलूं, और वो मिसाल हमेशा जहन में रखिए, इसमें न तकिया है न खामोशी है न छिपाने की बात है, इसलिए कि तकिये का मफहूम ही कुछ जमाने ने बदल कर रख दिया है, तकिये के आदाब ही कुछ और हो गए हैं। मासूम इरशाद फरमाते हैं सूरह हम्द तमाम करने के बाद अगर कोई आमीन कह दे नमाज बातिल है। मासूम का इरशाद है कि नमाज में सूरह हम्द के बाद अगर कोई आमीन कह दे तो नमाज बातिल है, इसलिए कि जो चीज के सूरे में नहीं है उसको सूरे में दाखिल कर दिया, जो चीज सूरे में नहीं है उसको सूरे में दाखिल कर दिया। अब अगर मासूम के हुक्म को जानते हुए और अपने आप को मासूम के गुलामों में शामिल करते हुए किसी ने किसी को खुश करने के लिए आमीन कह दिया तो हमको थोड़ी सी हैरानी हो जाती है कि अब हमारा मौकफ क्या है, हमारी जिंदगी क्या है, हमको क्या करना चाहिए। यानी क्यों कोई किसी की खुशी चाहे इस दौर में जब दुनिया हमारी खुशी को नहीं चाहती। और अगर एक मरतबा आमीन नहीं, हम हजार मरतबा आमीन कहने की कोशिश करें तो क्या दुनिया ये समझ लेगी कि हमने अपने आप को बदल दिया है? बिल्कुल नहीं। दुनिया तो ये समझ रही है कि ये खुद एक और चाल है, यानी हमारे मकरो फरेब पर एक और सबूत मिल जाता है तो वही कुछ और मकर किया, कुछ और फरेब किया। इसलिए अब तकसीम हो चुकी, इसको हमेशा याद रखिए। मैं कोई ज्यादा जहमत देने के लिए नहीं आया हूं,
بلکہ بعض اہم مسائل ہمیشہ میرے دماغ میں رہتے ہیں، اور اب کے جبکہ محرم سامنے ہے اور میں نے اپنی تقریروں کو بہت ہی کم کر دیا ہے اور پھر اس کا اختصار بھی منظور ہے، اس لیے جب یہ باتیں کرتا ہوں تو اس لیے کہ ذہن میں چند چیزیں رہیں۔ دیکھیے، علی اور علی کے بعد حسن اور حسن کے بعد حسین کی منزل، بارہا میں نے کہا ہے کہ حسین کی منزل ڈویژن ہے، ڈویژن یعنی ایسا ڈویژن جیسے کوئی بھرے پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کے یہ کہے کہ ہم ڈویژن چاہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ کتنے ہیں ہمارے خلاف کتنے ہیں، اور ایک مرتبہ پارلیمنٹ کے افراد ادھر کے ادھر ہو جائیں اور یہ بتلا دیں کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں ہم آپ کے ساتھ نہیں۔ تو کربلا حسین کا وہ مطالبہ ہے جہاں حسین نے تقسیم کو طلب کیا ہے، حسین نے تقسیم کو طلب کیا کہ اب اس کے بعد روا نہیں ہے کہ ادھر کا آدمی پھر ادھر جائے، کربلا کے بعد یعنی کربلا سے پہلے کی کوئی بات ہوتی تو پھر بھی دنیا ایک مرتبہ خاموش ہوتی کہ ہل میں حسن ہے یا امیر المومنین کا سکوت ہے جس کو مداہنت کہتے ہیں، یہ خاموشی ہے۔ نہیں، کربلا کے بعد تو کوئی موقع نہیں رہا، کربلا کے بعد موقع نہیں رہا۔ خدا کی قسم، اگر آپ صحیفہ سجادیہ پڑھیں گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ سب سے زیادہ حق تو امام زین العابدین کو پہنچتا تھا بعد کربلا یزید کے اور بنی امیہ کے استبداد میں کہ اپنے حالات کو بدل دیتے، مگر صحیفہ سجادیہ گواہ ہے کہ اس صحیفے میں دعا کے موقع پر اور دعا کے عنوان پر آپ نے کہا ہے کہ نماز جمعہ ہمارا حق ہے، ان لوگوں نے چھین لیا۔ یعنی صحیفہ سجادیہ کے مطالعے کے بعد آپ کو پتا چلے گا کہ نام دعا مگر تفصیل پورے احکام، تفصیل پورے عقائد، اپنے اسٹینڈ کو بتلایا اور جگہ جگہ یہ ثابت کرنے کی کوشش کی کہ جو ہمارا عمل ہے وہ حق ہے اور یہ حق باقی رہے گا۔ اس کے بعد اور ائمہ کے دور ہیں، امام باقر کا زمانہ ہے، امام جعفر کا زمانہ ہے، ظاہر ہے کہ بنی امیہ کا عروج کا دور ہے اور اس کے امام باقر کا دور، اور اس کے بعد امام جعفر کے دور میں بنی عباس آتے ہیں۔ تو ایسی صورت میں، ایسی صورت اتنے جبر و استبداد کے دور میں خدا گواہ، اگر ہمارے کسی امام کے قدم میں ذرا بھی لغزش ہوتی تو نہ یہ فقہ ہوتی نہ یہ دین ہوتا۔ آپ کی یہ فقہ نہیں ہوتی، آپ اس طرح سے نہ نماز پڑھ سکتے نہ اس طرح سے آپ عبادت کر سکتے نہ کچھ کر سکتے، نہیں، امام کا اسٹینڈ کہ یہ یوں ہی ہوگا، یہ یوں ہی ہوگا۔ اب ظلم ہو ستم ہو جو کچھ بھی ہو، یعنی بعد کربلا ایک ایسی تقسیم عمل میں آئی ہے، ایک ایسی تقسیم عمل میں آئی ہے کہ جس کے بعد اجتماعی زندگی میں دوستی سلام محبت سب کچھ صحیح، مگر رہے حق میں اس اعلان کے بعد کہ کون کہاں ہے، پھر ذرہ برابر بھی اپنے راستے سے ہٹنے کا اب کوئی امکان باقی نہیں رہتا۔ اس کو بہت اچھی طرح سے سوچ لیجئے، بہت اچھی طرح سے ذہن نشین کر لیجئے اور یہ جان لیجئے کہ اگر کربلا کے بعد راہ کو بدلنا ممکن تھا، یعنی کہ صرف اس لیے کہ اب ہم انتہائی ظلم کے عالم میں صبر کیے جا رہے ہیں، ہم کچھ اپنے حالات بدل دیں، اوراد بدل دیں، اوقات بدل دیں،
بندگی بدل دیں. خدا کی قسم کربلا سے لے کے شام تک عابد بیمار ہیں, اپنی نماز پڑھیے دوسروں کی نہیں. ایک عجیب بات ہے, آپ کے مقاتل گواہ ہیں, آپ کے مقاتل گواہ ہیں کہ زنجیر پہنے ہوئے قیدی اپنی نماز پڑھ رہا ہے, اور کسی کی مجال نہیں ہے امام پہ یہ حملہ کرے کہ یہ آپ کیا کر رہے ہیں. نہیں, وہ ہمارا مقتدا ہے, وہ ہمارا رہنما ہے, یعنی اس کی ذرا سی جنبش, اس کا راستے سے ذرا سا ہٹ جانا ہم کو ہمیشہ کے لیے ہزاروں میل دور لے جاتا دین سے اور مذہب. مگر امام نے یہ طے کر لیا تھا کہ اب جو بھی مصیبت ہو ہم کو تو اپنی منزل پہ رہنا چاہیے. تو اس موقع پر, اس موقع پر ایک بات یہ واضح ہونی چاہیے کہ یہ اپنی شمعیں جہاں انسان جلاتا ہے فکر کی, اور جہاں کہیں اپنی حد تک فیصلہ کر لیتا ہے کہ نہیں یہ مجھے یہ کام کرنا چاہیے, ارشاد ہوتا ہے کہ اس سے روشنی نہیں ہوتی. جب یہ شمع بجھ جاتی ہے تو اندھیرا ہی اندھیرا ہوتا ہے, اندھیرا ہی اندھیرا ہوتا ہے. اس لیے ہم کو تو نور ان سے لینا چاہیے. یعنی آپ آیت کو اب سمجھ گئے, یہ سورہ بقرہ کی آیت ہے اور ابتدائی آیت ہے. مطلب یہ تم اپنی دیا نہ جلاؤ, اپنے شمع روشن نہ کرو, جن کو ہم نے نور دیا ہے ان سے نور لو, دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی, اور مطمئن جیو مطمئن مرو. انسان کی زندگی اور موت بہت ہی معمولی سا واقعہ ہے تاریخ کائنات میں, جہاں ہزاروں تارے راتوں کو ٹوٹتے ہیں, وہاں کسی انسان کے تنفس کا رک جانا ایک بہت معمولی سی بات ہے, بہت معمولی سی بات ہے. روزانہ کتنے ہزار انسان روئے زمین پہ مرتے ہیں, کچھ نہیں. موت قابل ذکر نہیں ہے, اور یہی وجہ ہے کہ موت پر ماتم نہیں ہوتا ہے. میں نے سمجھنے کی کوشش کیجئے, ہماری مجلسوں میں آتے آتے لوگوں نے زندگیاں گزار دی, یہ حسین کی موت پہ ہم نہیں روتے ہیں. یہ مجلس اس لیے نہیں ہے کہ ان کی موت پہ غم کیا جائے, مرنا تو سب کو ہے. جو چیز رلاتی ہے وہ یہ کہ اتنے ظلم کے کمال پر یہ استقامت, ظلم کے اس کمال پر یہ سب, ظلم کے اس کمال پر یہ توانائی برداشت, یہ چیز رولاتی ہے. ورنہ کسی کا اس دنیا کو چھوڑ دینا, کسی کا داعی اجل کو لبیک کہنا کوئی اہمیت نہیں رکھتا, سب مر گئے. انکا میتن و انہم میتون, پیغمبر کے لیے کہا کہ تم بھی مرنے والے ہو, جتنے انبیاء آئے سب مر گئے. تو موت قابل ماتم نہیں ہے, بلکہ جہاں ظلم تو اس ظلم کی شدت جو صبر کی توانائی تھی, جو استقامت تھی, اس سے دل بھر آتا ہے کہ یہ آپ ہی کا کام تھا, یہ آپ ہی کا حق تھا, یہ آپ ہی کا حق تھا. ورنہ یہ دنیا بہت جلد بدل جاتی ہے, بہت جلد بدل جاتی ہے. کبھی کبھی میں یہ کوشش کرتا ہوں کہ بہت سی کہی ہوئی باتوں کو نہ دہرایا جائے, نہ دہرایا جائے, اور آپ کے حافظے پہ بھروسہ کیا جائے. مگر
سلسلہ کلام کے لیے یہ لازم ہو جاتا ہے کہ آپ کو متوجہ کیا جائے ایک آدھ مرتبہ پھر اس بات پر کہ کربلا اور کربلا کے بعد اگر کوئی اور گھرانہ ہوتا تو مرتد ہو جاتا، دین کو چھوڑ دیتا۔ آپ سمجھتے ہیں میرے جملے کی اہمیت؟ یعنی بعد کربلا کوئی اور گھرانہ ہوتا، سب گھرانوں نے یہی کیا، سب گھرانوں نے یہی کیا۔ یہ تاریخ ہے اور تاریخ کی تفصیل گھنٹوں کی تقریر چاہتی ہے کہ کس نے کیا کیا، کون کس طرح سے چپ ہو گیا۔ حضرت عبداللہ ابن زبیر نے کیا کیا، حضرت عبداللہ ابن عمر نے کیا کیا، حضرت عبداللہ ابن عباس نے کیا کیا، بڑے بڑے ساتھ رہنے والوں نے کیا کیا اور کیسی خاموشی اختیار کی۔ الا حسین، حسین جب آگے بڑھ گئے تو آپ نے ایک مثال، اور مثال یہ قائم کی کہ جو بھی مصیبت پڑ، تبدیلی ہم میں نہیں ہوتی، معلوم نہیں، میں سوچ رہا ہوں اب کہ شاید مجھ سے ممکن ہو سکے، اور اگر میرا حافظہ ساتھ دے تو آنے والی شام غریمہ کی مجلس میں میں آپ کو بتلاؤں، حسین ابن علی نے روز عاشور دو دعائیں کی، دو، ایک علی الصباح صبح عاشور، ایک گھوڑے سے گرتے وقت، دو دعائیں، دونوں دعائیں مفاتیح میں موجود ہیں، دونوں دعائیں، پہلی دعا اللہم انت ثقتی فی کل کرب، دوسری اور آخری دعا اللہم انت مطاع للمکان عظیم الجبروت شدید المحال، دوسری دعا، دونوں دعاؤں کا خلاصہ یہ ہے کہ یہ نہیں کہ ان کو تباہ کر دے، عاد و ثمود کی طرح ان کے طبقے کو الٹ دے، نہیں، پروردگار میں تیری مرضی کو ڈھونڈتے ہوئے چلاؤں، تیری مرضی کو ڈھونڈتے ہوئے چلاؤں، اور آج اس وقت صرف یہ چاہتا ہوں کہ تو میرے اور ان کے درمیان حکم بن جا، تو میرے اور ان کے درمیان فیصلہ دینے والا بن جا۔ پروردگار میں تیرا خوف چاہتا ہوں، تیری نزدیکی چاہتا ہوں، تیری مرضی چاہتا ہوں، رضان بے قضائے و تسلیمن لے عمرے۔ تو پھر اس کے بعد اس قافلے کے کسی بچے نے یہ نہیں کہا کہ دین ہمارا، ہمارے جد نے اتنی خدمت کی اور دنیا آج ہم سے یوں بدل گئی، آؤ ہم بھی دین چھوڑ دیں، یہ نہیں کہا، یہ نہیں کہا کسی نے۔ مصیبتیں سبوں نے جھیلی، سبوں نے حسین کا ساتھ دیا، سبوں نے حسین کے نقش قدم پہ چلنے کی کوشش کی، بس گفتگو ختم ہوئی، بجا ہے یہ افتخار، بجا ہے یہ افتخار جو حسین ابن علی کو کربلا میں تھا کہ نانا آپ کو بھی وہ ساتھی نہیں ملے جو مجھے ملے، نانا آپ کو بھی وہ مصاحب نہیں ملے جو مجھے ملے، نانا آپ کو بھی وہ رفیق نہیں ملے، نہیں یہ نہیں، آپ نے کہا نہ میرے نانا کو ملے، نہ میرے باپ کو ملے، نہ میرے بھائی، ساتھی ایسے عزیز، ایسے رفیق ہے۔ ایک جوان کی یاد میں مجلس ہو رہی ہے، شب جمعہ ہے، زہرا کا عزا خانہ ہے، اس لیے میں پھر تقریر کو خاتمے پہ پہنچاتے ہوئے اس جوان کا تذکرہ کروں کہ جو جنگ کے میدان سے انتہائی شجاعت دکھلا کر یہ کہتے ہوئے واپس ہو رہا ہے کہ بابا اگر آج پانی مل جاتا، بابا
अगर आज पानी मिल जाता तो आप देखते कि अली अकबर की जंग क्या हो। तो ये नहीं कि मौजूदे से बेटे को पानी पिलाते, ये नहीं कि कुछ और कहते। अरे इंतहा इस्तेकामत हुसैन ये कि बे अख्तियार का जाओ मेरे लाल साकी कौसर सैराब में। अली अकबर जाओ साकी कौसर सैराब हो गई मजलिस, मगर चूंकि शब जुमा है मुहर्रम से हम करीब हो रहे हैं, आप लोगों ने भी हुसैन इब्ने अली की जियारत की होगी, मुझे भी इज्जत हासिल है, कई मरतबा मैंने भी आस्था बोसी की है। उमूमन ऐसा होता है कि शब जुमा रात भर हुसैन की कब्र के गिर्द घूमने वाले घूमते जाते हैं, और ऐसे मौके पर बार बार हुसैन इब्ने अली को अली अकबर का वास्ता देते हैं, जवान बेटे का वास्ता देते जाते हैं कि मौला तेरे जवान बेटे का वास्ता। जाकिरीन अली अकबर का जिक्र करते हैं, मर्सिया पढ़ने वाले अली अकबर का मर्सिया पढ़ते हैं, अली अकबर का मर्सिया पढ़ते हैं। बड़ा इम्तिहान था हुसैन, बड़ा इम्तिहान था हुसैन, मगर क्या मजाल, क्या मजाल है जो सारे मुंह सबरे हुसैन में फर्क आया, क्या मजाल है जो सारे मुंह सबरे हुसैन में फर्क आया हो। मक्तल का यह आखिरी जुमला उलमाए बातिल बयान करते हैं कि इधर बेटे ने आवाज दी कि बाबा मेरा सलाम कबूल हो, उधर हुसैन चले और इधर सरदारान लश्कर ने अपने अपने घोड़ों की पागे खींची और पुष्ट दीन से बुलंद हो के देखने लगे कि बूढ़ा बाप जवान बेटे की मैयत पे आता कि मरतबा सूरह हम और तीन मरतबा सूरह अफलास। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खुदावंद वास्ता मोहम्मद व आले मोहम्मद, मरहूम को जवार मासूम अता फरमा, हमको गम न दे सिवा गम आले मोहम्मद, हमारी हयात मौत आले मोहम्मद की हयात मौत के साथ। ताजी